बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्रोफेसी इन इस्लाम द हिस्ट्री में आपको एक बार फिर से वेलकम करते हैं। आज हमारा मौजू बनी इसराइल, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल पे जो अल्लाह की तरफ से 5 अज़ाब डिस्कस करेंगे। हज़रत गिरामी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जब असा वाला वाक़या हुआ, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा मुबारक अज़दहा बनाकर हुक्म इलाही से तमाम जादूगरों के सांपों को जो खा गया था, वो वाक़या जब पेश हुआ तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से बनी इसराइल का जो वादा था कि आप अगर ऐसा करें और इन जादूगरों को हरा दें तो हम रब ज़ुल जलाल पर ईमान ले आएंगे। जब ये वाक़या पेश आया तो मुतअद्दिद बनी इसराइल के लोग सजदा रेज़ हो गए और उन्होंने अल्लाह की वहदानियत पर और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सच्चा होने पर ईमान लाया और अल्लाह के इज़्ज़तदार बंदों में शामिल हो गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक से दुआ फरमाई कि अल्लाह, इन लोगों ने अभी भी सरकशी नहीं छोड़ी और जुल्म में बहुत आगे चले गए हैं, तो ऐ रब ज़ुल जलाल इन पर अज़ाब लेके आ जो कि इनके लिए सज़ा हो, और बनी इसराइल को भी वो सज़ा, वो अज़ाब एज़ अ मैसेज, एज़ ने फ़िरौनियों पे यके बाद दीगरे 5 अज़ाब नाजिल फरमाए, जिनकी तफसील हम आज डिस्कस करेंगे। हाज़रीन गिरामी, सबसे पहला अज़ाब तूफ़ान था। बनी इसराइल और फ़िरौनियों के घर चूँकि एक बस्ती थी तो बिल्कुल साथ साथ वाक़या थे, तो सबसे पहले तो तूफ़ान आया। तूफ़ान के साथ एक ख़तरनाक आंधी और बारिश अल्लाह पाक ने मुसल्लत फरमाई, जिसके नतीजे में बनी इसराइल के घर महफूज रहे और फ़िरौनियों के घर पानी से भर गए। कैफियत ऐसी थी कि जो बैठा हुआ था वो बैठा रह गया और जो खड़ा था उसके गर्दन तक पानी आ गया। बैठे हुए लोग उसमें डूबे और हलाक हो गए। फसलें तबाह हो गईं। और जब फ़िरौनियों ने ये वाक़या देखा कि बनी इसराइल के घर बिल्कुल महफूज रहे, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास दौड़े चले गए और फरमाया कि हम अल्लाह पे, अल्लाह की वहदानियत पे, आपके सच्चा होने पे यकीन लेके आएंगे, ईमान लेके आएंगे, मगर पहले आप इस अज़ाब को हमसे टालें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रब से दुआ फरमाई और अज़ाब टल गया। वाक़या ऐसा हुआ कि बनी इसराइल की ज़मीन उस अज़ाब के बाद मज़ीद सरसब्ज़ व शादाब हो गई और फ़िरौनियों ने उसको एज़ अ रिज़ल्ट ऐसा लिया कि ये अज़ाब हमारे ऊपर अल्लाह की तरफ से एक नेमत था, जिसके नतीजे में हमारी ज़मीनें, हमारी फसलें, खेती मज़ीद सरसब्ज़ हो गई। तो ये गिफ्ट था हमारे लिए और हम आप पे अज़ाब नहीं, हम आप पे ईमान नहीं लेके आएंगे। दूसरा अज़ाब ठीक 1 महीने के बाद अल्लाह पाक ने टिड्डियों की शक्ल में उन पर मुसल्लत फरमा दिया। बेइंतहा टिड्डियाँ, बेइंतहा कीड़े मकोड़े उनकी फसलों को खा गए, उनके घरों की दीवारें, उनके घरों की लकड़ियों तक को खा गए। वो लोग फिर दौड़े, फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और फिर दुआ फरमाई और फिर वो अज़ाब टल गया। तीसरा अज़ाब घुन की शक्ल में, घुन, दीमक जिसे कहते हैं, घुन की शक्ल में आया। बाज़ मुफस्सिरीन ने घुन लिखा, बाज़ मुफस्सिरीन ने कमल लिखा। ये एक कीड़ा था जो कि तमाम फसलों को खा जाता था। तमाम फसलों को खाया उस कीड़े ने, हत्ता कि इतनी तादाद में था वो कीड़ा कि इनके जिस्मों पर भी काटते काटते निशानात बनाए, चेहरे दाग से भर दिए। और लिखा जाता है कि इनकी जिस्म ऐसे ये रिएक्ट करते थे जैसे मुर्गी को ज़बह किया हो, ये ऐसे तड़पते थे उससे। कुछ भी खाने लगते थे, कुछ भी पीने लगते थे, उसमें वो कीड़े चले जाते थे, कुछ खा पी नहीं पा रहे थे। तीसरा अज़ाब अल्लाह पाक ने ये इन पे दिया। फिर दौड़े चले गए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर दुआ फरमाते थे और अज़ाब फिर टल जाता था। फिर सरकशी करते थे, फिर अपने वादे से पीछे होते थे कि अल्लाह को अज़ाब टालने से पहले कमिट करते थे, वादा करते थे कि अल्लाह पे ईमान लाएंगे। और जैसे ही अज़ाब टल जाता था
حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہتے تھے کہ ہم ایمان نہیں لے کے آئیں گے، ہمارے معاملات جو ہیں وہ ایسے ہی رہیں گے۔ عذاب ٹل گیا۔ پھر جب ایمان نہ لے کے آئے تو کچھ دنوں بعد پھر عذاب آ گیا۔ چوتھا عذاب آیا تو وہ مینڈکوں کی شکل میں آیا، فراگ۔ اتنے مینڈک پیدا ہوئے بنی اسرائیل کی بستی میں، ان کی فرعونیوں کی بستی میں، کہ اٹھتے بیٹھتے جہاں ایک انسان بیٹھتا تھا وہاں ہزاروں کی تعداد میں مینڈک آ جاتے تھے، ہزاروں کی تعداد میں مینڈک تھے۔ کھانے میں مینڈک چلے جاتے تھے، کوئی انسان غلطی سے فرعونی منہ کھولتا تھا اس کے منہ میں مینڈک چلا جاتا تھا، کہیں لیٹتے تھے مینڈک تھے، ہر جگہ مینڈک، یو امیجن اٹ۔ اتنے مینڈکوں سے تنگ آ کر پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس چلے گئے، پھر کمٹ کیا کہ اللہ پہ ایمان لائیں گے، اور پھر اس سے پیچھے ہٹے۔ چوتھا عذاب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ٹالا، اور پھر سرکشی کی، پھر اپنی کمٹمنٹ سے پیچھے ہوئے، اور پھر یہی کہا کہ ہم اپنا دین نہیں چھوڑ سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے پانچواں عذاب نازل کیا جو کہ خون کی شکل میں تھا، بلڈ۔ حاضرین گرامی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل اور فرعونی، جیسا کہ بتایا، ایک ہی بستی میں رہتے تھے۔ فرعونیوں کی تمام نہریں، تمام کنویں، تمام برتن، تمام چیزیں خون سے بھر گئیں، پیور بلڈ، فریش بلڈ۔ فرعون کے دربار میں یہ معاملہ لے کے گئے تو فرعون نے کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جادو سے ان کی نظر بند کر دی ہے۔ فرعونیوں نے فرعون سے کہا کہ کیسی نظر بندی ہے یہ کہ ہمارے سامنے ہمارے برتنوں میں خون ہے، اور بنی اسرائیل کے برتن، ان کے جو کنویں ہیں ان میں پانی ہے، تو یہ کیسی نظر بندی ہے؟ ہمیں ان کے برتنوں میں اگر پانی نظر آ رہا ہے تو اپنے برتنوں میں خون نظر آ رہا ہے، دس از اے ڈفرینس، تو اس کو کسی طریقے سے ٹھیک کریں۔ فرعون نے کہا کہ تم اور وہ سیم برتن یوز کرنا شروع کر دو۔ ایسا کیا فرعونیوں نے بنی اسرائیل کے پاس جا کر انہیں کہا کہ ہم تمہارے برتن میں پانی نکالیں گے۔ تو رب ذوالجلال کی شان، ایک ہی کنویں سے ایک ہی برتن سے پانی نکل رہا ہے، بنی اسرائیل نکال رہا ہے تو پانی آ رہا ہے، صاف شفاف میٹھا پانی آ رہا ہے، اور فرعونی نکال رہے ہیں تو خون نکل رہا ہے، تازہ خون آ رہا ہے۔ بنی اسرائیل سے یہ فرعونیوں نے ریکویسٹ کی کہ ہم ایک ہی برتن سے منہ لگا کے پئیں گے۔ بنی اسرائیل نے اس پہ بھی انہیں اجازت دی، سیم برتن سے پیتے تھے، بنی اسرائیل پانی پیتا تھا، اور فرعونی جو ہیں وہ اسی برتن سے پانی کو منہ لگاتے تھے لیکن خون کا گھونٹ لیتے تھے۔ یہاں تک کہ فرعونی ہرے بھرے جو پودے ہوتے ہیں وہ اور درختوں کی چھال چوسنے پہ مجبور ہوئے، لیکن اس سے بھی ان کو خون کا ٹیسٹ آتا تھا۔ یہ عذاب بھی اسی کمٹمنٹ پہ، اسی وعدے پہ ان سے ٹلا تھا کہ فرعونیوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم اللہ پہ ایمان لائیں گے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے یہ عذاب ٹل گیا تھا۔ حاضرین گرامی، یہ 5 عذاب بنی اسرائیل پہ سرکشی کی وجہ سے اللہ پاک کی طرف سے آئے، اور فرعونی اس عذاب سے بہت زیادہ متاثر ہوئے تھے آف کورس، اور بنی اسرائیل کے لیے یہ عذاب جو ہے وہ ایز اے لیسن، ایز اے میسیج ان کے سامنے یہ سب ہوا کہ وہ اس سے کچھ سیکھیں۔ حاضرین گرامی، رب ذوالجلال ہر چیز پر قادر، اللہ پاک ہمیں پنجگانہ نماز اور اپنے رب، اپنے رسول کی، اور تمام اولیاء کرام، تمام اولیاء دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔